अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे आप सब। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं फैशन पॉइंट टेलर और मैं हूँ राजा उस्मान। आज हम कमीज़ शलवार की मुकम्मल कटिंग आपको सिखाएंगे बेहतरीन और आसान तरीके से कम मार्के लगा के। साइज़ आप नोट करें, शुरू करते हैं। कमीज़ 42.5 लंबाई, 24.5 बाजू, 19 तीरा, गला 16, छाती 44, 24 कमर, 25 घेरा, 40 शलवार और 18 इंच पांचा। अब कपड़े का बार जो है वो 27 इंच है और हमने निकालना है 25 इंच घेरा, तो इसलिए आमने सामने फ्रंट बैक जो है सबसे पहले हम उतार लेंगे। जिस तरीक़ाकार से मैं आपको कटिंग सिखा रहा हूँ, ये तरीका अगर आप अपनाएंगे आपकी कटिंग बेहतरीन बैठेगी। हालांकि कटिंग भी और बैक भी लंबी नहीं होगी, हर चीज़ प्रॉपर आएगी और कम से कम मार्के लगा के आपको दिखाऊंगा। अच्छा, 42.5 इसकी लंबाई है, 43.5 कटाई होगी, 44.5 और 45 इंच पे मैंने निशान लगा दिया है। 42.5 लंबाई और 2.5 इंच में एक्स्ट्रा काट रहा हूँ, लेकिन बाद में 43.5 पे तैयार हमने कटाई करनी है। ये फ्रंट बैक जो है हमारा हो गया है। अब इसको जो है सेंटर से मैं 2 कर लूँगा। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह किया करें। ये फ्रंट बैक के दोनों पीस मैंने साइड पर रख दिए हैं और अब मैं आपको इसका जो है इस्त्री लगाकर शलवार का पीस अलग करके दिखाता हूँ। गुडी कट मैंने शलवार निकालनी है और मैं आपको ये तरीका भी बताऊंगा कि गुडी कट शलवार हर सूट की निकल सकती है, अगर कपड़ा कम भी हो तो निकल सकती है। तो ये तरीका जो है आपने ज़हन-नशीन कर लेना है। इंतहाई आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगा इसका क्या ट्रिक होती है कि गुडी कट शलवार हर सूट की मैं निकालता हूँ। बहुत बड़ा साइज़ आ जाए, यानी कि जिसका आमने सामने फ्रंट बैक नहीं निकलता, तो उसकी जो है हम निकालते हैं दूसरी शलवार कलियों वाली। 40 शलवार थी तो 43 इंच पे कटाई होनी है। इधर से हमने इसको कॉर्नर से पकड़ना है और ले जाना है हमने जी। 43 कटाई होगी तो 44.5 पे 1.5 इंच एक्स्ट्रा हमने कर लिया, इसलिए क्योंकि जो है कपड़ा होता है वो ऊपर नीचे भी होता है कहीं से, तो ये बराबर हो जाएगा इंशाल्लाह। तो वीडियो आपने स्किप नहीं करनी, मुकम्मल वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ आएगी कटिंग की कि ये मैंने कटिंग की किस तरह और प्रॉपर तरीका आपको समझ आ जाएगा। बहुत सारे दोस्तों के जो सवाल हैं वो इस पूरी वीडियो में है और मार्के बहुत कम लगाऊंगा ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। बार बार मार्के का इस्तेमाल नहीं करूंगा क्योंकि ये कुछ अक्सर वीडियोस होती हैं जिनके अंदर मार्के बहुत लगाए जाते हैं, फिर बंदे को समझ नहीं आती। अच्छा, ये बिछा लिया जी, मैंने शलवार बिछा लिया। तो अब इसकी शलवार की कटाई देखें जी किस तरह होगी। पांचा हमारा जो है 18 था, तो हमने जो है 9 इंच 18 बनता है, तो हमने 9.25 पे इधर निशान लगा लेना है। 10 पे भी लगा सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। तो यहाँ पे आपने 9.25 पे निशान लगा देना है। 9 18 होता है और 1.25 इंच फालतू आ जाएगा। इधर से आपने जी टेप को रखना है और इसकी लंबाई जो है शलवार की वो रखनी है 43। घेरा इसका 22 इंच में डाल रहा हूँ। 44 छाती हो तो 22 इंच घेरा आपने डालना है, 40 से कम हो तो 21 इंच डाला करें। फिटिंग वाली शलवार का घेरा जो होता है वो 20 इंच, 19 इंच, 18 इंच भी डाला जा सकता है, वो बंदे की छाती के हिसाब से है। इधर से इसको हमने सीधा निशान लगा लेना है और इधर से जो हम ये जो 2 निशान लगाए हैं 22-22 के, इनको भी सीधा कर लेंगे। आसन हमने अब रखना है 20.5। 44 छाती है तो 20.5 आसन आएगा, क्योंकि बंदा थोड़ा हेल्दी है। तो वैसे आम जो कमज़ोर बंदे होते हैं उनका आसन जो है 19 इंच रखा जाता है, ये आपने ज़हन में रखना है। स्टैंडर्ड साइज़ जो है वो 19 है। फिर जब छाती ज़्यादा होती है, बंदा मोटा होता है, तो उसका जो है वो आसन बड़ा कर दिया जाता है। ये यहाँ से हल्की सी शेप देंगे थोड़ी सी शलवार को। मेरा मकसद ये है कि कम से कम मार्के लगा के आपको कटिंग सिखाई जाए। तो पूरी मुकम्मल वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ आएगी। अब ये देखें, यहाँ से बाजू निकलेंगे, ये पीस है बाजू का। अगर ये पीस आपके पास, पहले आपने साइज़ कर लेना है। अगर बाजू आपका नहीं निकल रहा तो फिर आपने पांचा यहाँ से निकालना है, जिधर से ये इसका घेरा निकाला है, और फिर ये जो आगे वाला पीस जुड़ जाएगा तो यहाँ से बाजू निकल आएंगे। ये आपने ज़हन नशीन कर लें कि बाजू आपने देखना है, पहले पीस निकल रहा है तो ठीक है, नहीं तो पांचा उस साइड पे कर देंगे जिधर से मैं बिग निकाल रहा हूँ। पांचा इस साइड से नहीं, पांचा दूसरी साइड से हो जाएगा और वो पीस जो ये सेंटर का ये उस पीस के साथ जुड़ जाएगा और बाजू निकल आएंगे और शलवार हर किसी की गुडी कट निकलेगी। ये हमारी शलवार की कटाई हो गई है और ये साइड से बाजू का पीस हमने अलग कर लिया है और फ्रंट बैक हमने ऑलरेडी पहले ही अलग कर ली हुई है। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं। और इंशाल्लाह ऐसे तरीके से मैं समझा रहा हूँ कि आपको कोई भी सवाल पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये हमारी शलवार आ गई है जी।
فرنٹ بیک کو جو ہے آپ اچھی طرح سے استری لگا لیں گے۔ تمام درزی بھائیوں سے یہ گزارش ہے کہ استری کے بغیر کٹائی مت کیا کریں، استری کا بہت خاص خیال رکھیں، استری اچھی طرح سے لگا لیں۔ یہ میں نے دونوں کو جو ہے استری لگا لیا، فرنٹ اور بیک۔ اب میں ان دونوں کو بالکل برابر جوڑ کے جو ہے رکھوں گا تاکہ کوئی فرق جو ہے وہ باقی نہ رہے۔ یہ اب ہو گیا جی۔ اب اس کو جو ہے ہم اوپر سے سب سے پہلے ایک سیدھا نشان لگا کے سیدھا کر لیں گے۔ کپڑا جو ٹیڑھا ہے، بڑا ہے، چھوٹا ہے، وہ برابر ہو جائے گا۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے نئے آنے والوں سے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی رائے سے تمام دوست آگاہ کریں کہ ویڈیو ہماری کیسی ہے، ہم نے کس طرح آپ کو کٹنگ سکھائی ہے۔ اچھا جی، اب آ جاتے ہیں گلا جو ہے، اس کا 16 گلا ہے، تو میں 16 بنتا ہے 2.5 انچ 1 سوتر، میں نے یہاں سے 2 سوتر کم کر دیا ہے۔ 2.5 انچ 1 سوتر بنتا تھا، 1 سوتر کم پہ نشان لگایا اور یہاں پہ 2 سوتر بڑھا دیے، یہاں سے ڈوننگ کر دی ہے۔ 2.5 انچ 3 سوتر پہ ادھر سے نشان لگایا اور ادھر سے 2.5 انچ سے 1 سوتر کم کر دیا ہے تاکہ ڈوننگ زیادہ ہو جائے۔ اور تیرہ ہمارا 19 تھا تو ادھر سے 19 ہی نشان لگایا جائے گا۔ یہاں سے بالکل 2 سوتر آپ نے کم کر لینا ہے، یہ میں کم سے کم مار کے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور یہاں سے ہماری 24 تھی، 24 کا بنتا ہے 12، 12 سے 3 سوتر آپ نے اوپر لگانا ہے نشان، 3 سوتر ایکسٹرا کمر کا نشان ہم لگا رہے ہیں، یہ دیکھیں جی۔ اس کے بعد پھٹے کے ساتھ ان دونوں نشانوں کو ہم نے سیدھا کر لینا ہے۔ اوپر سے تیرے والا جو ہے وہ تھوڑا سا ٹیڑھا آئے گا کیونکہ ہم نے تھوڑا سا اس کو 2 سوتر اندر کر دیا، اور ادھر سے ہم نے 2.5 انچ میں نشان لگانا ہے۔ یہاں سے ڈوننگ آپ فرنٹ کی 2.5 انچ یا 2.5 انچ 1 سوتر یا 2.25 انچ بھی رکھ سکتے ہیں، وہ پھر آپ بندے کا دیکھ لیں کہ اس کا کندھا ڈھون زیادہ آ رہا ہے تو اس لیے رکھیں، نہیں تو 2.5 انچ یا 2.5 انچ 1 سوتر سے زیادہ نہ جائیں۔ اب یہاں سے آپ نے اندازہ لگا لینا ہے کہ اس کا کندھا ہم نے کتنا رکھنا ہے۔ کندھا میں اس کا 9.5 تیار کروں گا، 10 انچ پہ کٹائی ہوگا، اور فرنٹ کا ہم نے 9.5 کاٹنا ہے۔ یہ دیکھیں میں نے اندازہ لگا کے بس کہ 9.5 کدھر آ رہا ہے، میں نے اس طرح کی گول شیپ دینی ہے۔ یہ مارکا آپ کو اس لیے لگانا دکھایا کہ یہاں سے آپ ایک آئیڈیا لگا سکتے ہیں کہ 9.5 کدھر آ رہا ہے۔ اب میں اتنے زیادہ مارکے آپ کو نہیں لگا کے دکھا رہا تاکہ آپ کو آسانی سے کٹنگ سمجھ آ جائے۔ بہت سارے درزی بھائی ہوتے ہیں وہ اتنے مارکے لگا دیتے ہیں فرنٹ کے اوپر کہ جو ویڈیو دیکھ رہا ہوتا ہے اس کو سمجھ نہیں آتی کہ کرنا کیا ہے، پھر وہ کدھر سے بیچارہ مارکے اٹھائے۔ یہ بس ڈوننگ کے اوپر سے آپ نے کرنا ہے اور ادھر سے ہلکی سی اندر دے کے جانا ہے، یہاں سے اندر شیپ دے کے اس کو تاکہ فرنٹ جو ہے صفائی سے بیٹھ جائے، اور اس کو ہم نے ادھر کاٹ لینا ہے۔ یہ آرام سے رکھیں گے اس کو، اور پھر ہم نے چیک کرنا ہے کہ ہم نے 9.5 تیار کرنا تھا، کندھا 9.5 آیا کہ نہیں آیا۔ یہ دیکھیں جی، تھوڑا سا 1 سوتر کا بھی فرق ہے، یہاں سے 2.5 انچ آ رہا ہے۔ اب اس کو میں 1 سوتر کا جو فرق ہے 1.5 سوتر کا، وہ میں ادھر سے اور چھانٹ لوں گا۔ اسی طرح آپ نے بھی یہی کرنا ہے، چھوٹا بے شک تھوڑا چھانٹا جائے، بڑا نہیں چھانٹنا چاہیے، بعد میں بڑا ہو جاتا ہے۔ یہ ہمارا جو ہے کندھا اب جو ہے 9.5 ہو گیا ہے۔ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے ڈاؤن کرنا ہے نیچے کی طرف، اوپر کی طرف نہیں کرنا، اس کی بغل میں چلا جائے گا سارا کپڑا، یہاں سے اوپر کی طرف نہیں لے کے جانا۔ یہ بھی کٹنگ میں تھوڑا سا ایک جو ہے میں آپ کو سکھا رہا ہوں، یہ ذہن میں رکھنا ہے۔ اب بیک کی ڈوننگ جو ہے ہم نے کرنی ہے 1.5 انچ، ادھر سے ہم رکھیں گے اس کو 1.5 انچ، اور یہاں سے 1.5 انچ 1 سوتر۔ یہ جو میں کٹنگ آپ دکھا رہا ہوں یہ اوریجنل ماسٹری کٹنگ ہے، جو تمام بڑے بڑے ماسٹر کر رہے ہیں، برانڈر کر رہے ہیں، وہ یہی کر رہے ہیں، جتنے برانڈز ہیں نا وہ سب یہی کٹنگ کر رہے ہیں۔ یہاں سے آپ نے رکھنا ہے 1 سوتر کم 10 انچ، 19 انچ تیرہ تھا، 1 سوتر کم 10 انچ، 19 انچ کا بنتا ہے آدھا 9.5 بنتا ہے، تو آپ نے 3 سوتر ایکسٹرا کاٹنا ہے۔ یہ 3 سوتر ایکسٹرا پہ میں نے نشان لگایا ہے، اور یہ آ گیا جی۔ یہ ہم نے سیدھا کاٹ لینا ہے، فرنٹ کو اس طرح کرنا ہے۔ آپ چاہیں تو مارکے سے ہلکی سی جو ہے نشاندہی کے لیے نشان لگا لیں، میں نہیں لگا رہا کیونکہ میرا مقصد یہ ہے کہ مارکے کم سے کم لگائے جائیں۔ یہ دیکھیں میں نے مارکے کے بغیر اس کو جو ہے آپ کو کٹ کر کے دکھا دیا ہے۔ یہ آپ نے تقریباً جو ہے آدھی پونی انچی جو ہے سینٹر میں اس کا گیپ چھوڑنا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ میں آپ کو چیک کراتا ہوں، یہ تقریباً یہاں سے 3 سوتر کا گیپ آ رہا ہے۔ یہ میں نے شیپ دیا، آپ دماغ سے شیپ دیں، اتنا فرق کچھ نہیں ہوتا کٹنگ کا۔ اگر 19-20 ہو جائے تو میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کے سوٹ کا کوئی فرق نہیں آئے گا۔ آپ اس فارمولے کے مطابق کٹنگ کریں، 100% یہ بہترین کٹنگ ہے۔ یہ دیکھ لیں جی، یہاں سے یہ کمر کا نشان ہو گیا۔ اب ہم نے پیٹ کا نشان لگانا ہے۔ آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ تقریباً 7-8 انچ کے بعد پیٹ بندے کا شروع ہو جاتا ہے، یہاں سے آپ نے نشان لگانا ہے۔ اس کی ایک میں نے پہلے بھی ویڈیو بنائی ہوئی ہے، وہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں کہ کمر کا اور گھیرے کا نشان کدھر سے لگتا ہے۔ یہاں سے آپ نے
25 इंच इसका घेर था, 25 इंच 3 सूतर पे निशान लगाना है, यानी कि 12.5 से 3 सूतर ऊपर होगा। यहाँ से 42.5 लंबाई थी तो 43.5 में लंबाई का निशान लग जाएगा। तो फिर फुटे से इन सारे निशानों को सीधा कर लेंगे। गोल घेरा इसका मैं आज आपको गोल घेरे की भी वो ट्रिक दिखाऊंगा जिससे बेहतरीन गोल घेरा जो है, बिल्कुल परफेक्ट गोल घेरा जो होता है वो होता है। अक्सर मैंने अपने जानने वाले दर्जी देखे हैं, उनका घेरा जो है वो गोल ठीक नहीं होता। उनको भी मैंने बताया कि गोल घेरा इस तरह करे, लेकिन वो फिर भी वो जिथे दी खोती उथे खलोती वाला साहब है उनका। वो उनको समझा के भी आते हैं लेकिन वो फिर काम ख़राब करते हैं। अब मैं ये देखें जी, हल्की सी जो है उधर से शेप दूंगा, कैंची से ही दूंगा, मार्का लगा के आपको नहीं दिखाता। इधर से 3.5 इंच, इधर से भी 3.5 इंच, 25 इंच घेर का है। 3 इंच भी लगा सकते हैं छोटा, और 2.5 इंच भी लगा सकते हैं। ये हल्का सा आपने इधर से गोल करना है। अब मैं आपको इसका प्रॉपर गुलाई जो है वो बाद में दिखाऊंगा। फिल वक्त जो है सिर्फ मैं फालतू का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है पहले उसको काट के आपको दिखाता हूँ। गुलाई मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, गुलाई इसकी प्रॉपर किस तरह होगी। ये देखें जी, इधर से फिर आपने इसको जो है अंदर लेके जाना है, ये शेप देनी है। ये 25 से 24 हो गया। कोई इतने लंबे चौड़े मार्के मैंने आपको नहीं दिखाए, आसान मार्के बताए हैं। उसके बाद आपने जो है इधर से निशान लगाना है 5 इंच पे, 4.25 5, आपकी मर्ज़ी है। 4.25 ज़्यादातर दर्जी लगा रहे हैं। 7.25 यहाँ से 3.5, ये तकरीबन जो है चकोटी वगैरह लग के जो है इधर से 16 तैयार आएगा, चकोटी लग के। अभी 15.5 है, चकोटी नीचे लगेगी। चकोटी आप लोग भी लाजमी लगाएं, चकोटी से पहचान बनती है बंदे की कि यार अच्छा काम करता है, ये भी एक अच्छे काम की निशानी है। इधर टुके लगा दें और इसको जो है इधर से इतना फोल्ड करके इसको पलटा लें। अब कमीज़ के गोल घेरे को चेक करेंगे हम कि गोल घेरा हमने ठीक किया कि नहीं किया। इसको ऐसे पकड़ेंगे, ये करेंगे, अभी फ़र्क आ रहा है तो इसको हल्का सा और गोल करेंगे यहाँ से। ये देखें, ये सबसे बेहतरीन ट्रिक है गोल घेरा करने की। ये देखें, अगर आपकी कोई नोक वगैरह बाहर आ गई हो सेंटर से तो आप उसको छांट भी सकते हैं, लेकिन इससे बेहतरीन कोई ट्रिक नहीं है गोल घेरा करने की। कोई बंदा आपको कहे कि इससे भी बेहतरीन ट्रिक है तो वो फिर मैं नहीं मानता। यही ट्रिक है, असल ट्रिक है गोल घेरा करने की। अब चलते हैं जी बाजू के ऊपर। सबसे पहले आपने अच्छी तरह से कपड़े को इस्त्री लगा लेनी है। मैंने लगा लिया। अब तो बाजू का जो है कंधा हमने काटा था उधर से 9.5 तैयार, तो ये अब कटेगा 10 इंच। इस तरह कपड़े को आपने रख लेना, कन्नी वाली साइड ऊपर कर लेनी है और ये 10 इंच पे आ गया। इसका भी आसान सा फार्मूला दिखाऊंगा और बेहतरीन तरीक़ाकार होगा इंशाल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो आप ये कटिंग करें, आपका सूट परफेक्ट बैठेगा। कोई मसला हुआ तो फैशन पॉइंट टेलर पे आप कमेंट में रब्ता कर सकते हैं, मैं आपको मुकम्मल गाइड करूँगा इंशाल्लाह। ये इधर से आपने हल्का सा जो है इसको सीधा कर लें, शेप दे दें हल्की सी। इधर टुका लगाएं और बाजू को इस तरह उठा लें। उसके बाद इधर आपने एक निशान लगाना है 3.25 इंच, ये देख सकते हैं, ये 3.25 इंच। उसके बाद इसको वापस करें और यहाँ पे निशान लगाएं 10 इंच। 9.5 था कमीज़ का, बाजू का आ गया 10 इंच। अब यहाँ से आपने ये मार्का आपके लिए लगा रहा हूँ मैं हल्का सा, नहीं तो मैं मार्के के बगैर भी कट करके दिखा सकता था। यहाँ से ये आपने हल्का सा निशानदेही करनी है मार्के की और इसको जो है यहाँ से कट करना है। ये देखें जी, ये शेप है। उसके बाद इसी तरह जो है आप नीचे से अगर चाहें तो मार्का लगा सकते हैं, नहीं तो अंदाज़े से ही इसको शेप करें। ये एक अंदाज़ा होता है, लोग इसको भी साइज़ करने लग जाते हैं। इस तरह साइज़ करते रहे तो आप कभी कटिंग नहीं सीख सकते। आप ख़ुद अपना फार्मूला जो है वो चेक करें कि मेरे कटिंग में क्या फॉल्ट आ रहा है। जब सूट बनता है तो बंदे को पता लग जाता है यार मैंने इधर से ज़्यादा काटा था, अगली बार फिर बंदा जो है कम काट लेता है। यहाँ से इसका बाजू 24.5 था तो 2.5 इंच कफ है, तो मैंने जो है वो 1.5 इंच छोटा काट लिया है। यहाँ से इसका 6.25 इंच पे मैंने निशान लगा रहा हूँ, इसका 9.10 कफ है। ये इधर से 10 इंच पे सीधा निशान आ गया और ये बाजू का आ गया। 24.5 बाजू था, मैंने 23 इंच पे काटा है, 1.5 इंच छोटा, 2.5 इंच कफ लगाना है। तो अगर आपने 2.25 कफ लगाना है तो फिर 1.25 इंच छोटा काटेंगे। ये देख सकते हैं बिल्कुल प्रॉपर है। यहाँ से थोड़ा सा जो है ना आगे से बाजू बाहर होना चाहिए, अंदर की तरफ नहीं जाना चाहिए। इसके बाद हम तीरे की कटाई करेंगे और तीरे में सारी कमीज खड़ी होती है, तीरे की कटाई आपने ध्यान से देखनी है। ये आ गया जी बाजू। इसको फिर मैं एक दफ़ा चेक करूँगा। ये रखा
یہ آپ چیک کریں گے یہاں سے ہلکا سا باہر ہے, یہاں سے 3.25 3.5 آنا چاہیے, 3.5 سے ایک سوتر بھی اوپر نہیں جانا چاہیے, کم بے شک ہو جائے, یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. 3.5 انچ سے اوپر جائے گا تو بازو کی شیپ خراب ہو سکتی ہے. یہ میں اس کو 3.5 پہ لے کے جا رہا ہوں. یہ دیکھیں, لوگ سمجھتے ہیں کہ یہاں سے بھی سائز کرنا چاہیے, یہ کرنا چاہیے. اتنی بڑی کوئی مشکل کٹنگ نہیں ہے, لوگوں نے جتنی بنا دی ہے, مارکے اتنے لگا رہے ہیں آج کل کہ جو نئے ہمارے شاگرد ہیں وہ سیکھ ہی نہیں سکتے کٹنگ, اس کو اتنے مارکوں پہ الجھا دیتے ہیں. مارکے کم سے کم لگائیں, میں بار بار کہہ رہا ہوں, جو نئے آنے والے شاگرد ہیں ان کو کم سے کم مارکوں میں سکھائیں, تب ان کو کٹنگ کی سمجھ آئے گی. یہاں سے آپ نے چک پٹی کاٹنی ہے, یہ بیک سائڈ ہوتی ہے, چک پٹی ہمیشہ بیک سائڈ پہ کٹتی ہے. 2 پیس آپ نے اٹھا کے یہ آدھی دباؤ, یہ دباؤ میں جائے گا جو کپڑا, اس کو اوپر کر لینا ہے جو بازو کا نشان ہے, اور ادھر سے آپ نے نشان لگانا ہے ہم نے 5.5 انچ پہ. چک پٹی کا نشان 5.5 انچ پہ لگے گا. یہ دیکھیں, یہاں سے پھر اس کو سینٹر سے کاٹ لینا ہے. یہ آپ کی آسانی کے لیے میں طریقے بتا رہا ہوں, میں نے کبھی نشان وغیرہ نہیں لگائے. یہ صرف شاگرد لوگ جو ہیں ان کے لیے ویڈیو بنائی ہے, میں نے استادوں کے لیے نہیں ہے, شاگرد جو ہیں ان کے لیے. یہ آ گیا جی, یہ اسی سے آگے جو پیس ہمارا تھا ادھر سے میں اب تیرہ کاٹنے لگا ہوں. تو تیرے میں بہت اہم ٹرک جو میں آپ بتاؤں گا, بہت اہم ٹرک ہے, انتہائی اہم یہ معلومات ہے. یہ آپ جو ہے ذہن نشین کر لیں کہ اس کے بعد یہ آپ ٹرک آزمائیں گے اور آپ کا آلہ پرفیکٹ بیٹھے گا, قمیض پرفیکٹ بیٹھے گی. اور تیرہ بڑا اس سے نہ کاٹیں نہ چھوٹا کاٹیں. یہ جو عام سٹینڈرڈ سائز کے سوٹ ہوتے ہیں یہ ان کی ٹرک ہے. ادھر سے تیرہ جو ہے آپ نے کاٹنا ہے سینٹر سے 3.5 انچ, 3.5 انچ تیرہ کاٹنا ہے, اور یہ 3.5 ہی رہنا چاہیے سوٹ بننے تک. آپ نے ٹیک وغیرہ کاٹنی نہیں ہے, لوگ ادھر سے چھان دیتے ہیں آلے کو تو پھر خراب ہو جاتا ہے. یہاں سے اسی طرح کاٹنا ہے 2 سوتر کم, اور یہاں سے کاٹنا ہے جی 5.25 انچ, یہاں سے اسی طرح 1 سوتر کم 10 انچ, کیونکہ 19 انچ اس کا تیرہ تھا. یہاں سے 4 انچ کاٹنا ہے. اب یہ ٹرک جو ہے آپ تیرے کی غور سے دیکھیں جی کس طرح میں کٹائی کروں گا. اس کو ادھر سے سیدھا کر دیں, ادھر سے بھی پہلے سیدھا نشان لگائیں, یہاں سے اس کو شیپ دینی ہے آپ نے. یہ آپ کٹائی ہوگی ہے, بس یہ کٹائی ہوگی. یہ آپ نے آلہ چھانٹتے وقت یہاں سے کٹائی نہیں کرنی, آپ کا آلہ خراب ہی تب ہوتا ہے. یہاں سے پھر اوپر سے آپ نے باہر نکالنا ہے تیرے کو. یہ دیکھیں یہاں سے یہ آپ دیکھیں میں نے کتنا باہر نکالا ہے. یہ 3 سوتر تقریباً باہر ہے. یہاں سے نیچے سے پورا آ رہا ہے, اوپر سے آگے باہر نکال دیا ہے. یہ اگر باہر نہیں نکال رہے ہیں نا اگر آپ, تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کا آلہ نہیں بیٹھ رہا, آپ کی قمیض نہیں بیٹھ رہی. قمیض بیٹھے گی تب یہ باہر نکالیں گے. یہ دیکھیں جی پرفیکٹ سائز کا تیرہ ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں, شیئر ضرور کریں اپنے دوستوں کے ساتھ, تاکہ ان کو بھی جو ہے آسانی سے کٹنگ کی سمجھ آ جائے. اور یہ دیکھیں جی, یہ میں آپ کو رکھ کے بھی دکھا رہا ہوں اس کو تیرے کے ساتھ. یہ دیکھیں یہ آ گیا. یہ یہاں ذرا سا جو فالتو ہو اس وجہ سے کیونکہ میں نے ادھر سے تیرہ باہر نکالا ہوا ہے. جب آلہ چھانٹیں گے یہاں سے آلے کو کاٹیں گے تو انشاءاللہ یہ پرفیکٹ آلہ بیٹھے گا اور پرفیکٹ کٹائی ہے. یہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. اور کٹنگ کے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اللہ حافظ.